प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद जिलानी शाह बॉयज़ हाई स्कूल तरहेगाम से 9वीं जमात के बच्चे उर्दू की किताब निकालेंगे। पेज नंबर 83 निकालेंगे। वो 83 पेज नंबर अपनी किताब का। पहला सवाल हमने कल किया था, नावल किसे कहते हैं। नावल के फ़न पर एक नोट लिखिए। ये हमने कल किया था। आज हम देखेंगे कृष्ण चंद्र की मुख्तसर हालात ज़िंदगी और उनकी नावल निगारी पर एक नोट लिखिए। ये क्वेश्चन नंबर 2 है। तो आपने वैसे ये क्वेश्चन पढ़ा है, अब हम देखेंगे फिर से। कृष्ण चंद्र की मुख्तसर जो है कि हमें उसकी ज़िंदगी के हालात लिखने हैं। इसमें पहले आप लिखेंगे इनकी विलादत कहाँ पर हुई, कब हुई। 23 नवंबर 1913 को राजस्थान का एक शहर है भरतपुर, वहाँ इनकी विलादत हुई, वहाँ इन्होंने जन्म लिया। उन दिनों उनके वालिद मेडिकल ऑफिसर थे, हेल्थ डिपार्टमेंट में काम करते थे और राजस्थान में तैनात थे। वरना कृष्ण चंद्र का आबाई वतन वजीराबाद पाकिस्तान था। कृष्ण चंद्र की जवानी तक हिंदुस्तान का हिस्सा था। पाकिस्तान यानी कि जब से आप जानते हैं 1947 से पहले हिंदुस्तान पाकिस्तान ये एक ही देश था, एक ही मुल्क था। कृष्ण चंद्र के वालिद का नाम डॉक्टर गौरी शंकर चोपड़ा था, जिनके 4 बेटे और एक बेटी थी। कृष्ण चंद्र सबसे बड़े थे। कृष्ण चंद्र के बचपन में ही वो मुलाजमत के सिलसिले में पुनश आ गए। क्योंकि देश एक ही था, वहाँ से वो ट्रांसफ़र होके इनके वालिद जो थे गौरी चंद्र, वो कहाँ पर आ गए, गौरी शंकर, वो कहाँ पर आ गए, उनकी ड्यूटी जो है कि ड्यूटी के सिलसिले में उनको पुनश आना पड़ा। तब कृष्ण चंद्र छोटे ही थे और उनको वो अपने साथ कहाँ ले आए, यहाँ पुनश आ गए। कृष्ण चंद्र का जो बचपन था वो ज़्यादातर पुनश में ही उनके दोस्तों के साथ गुजरा। जब वो खेल का वक्त हुआ करता था, उन दिनों कृष्ण चंद्र कहाँ पे रहा, पुनश में ही। इसीलिए इसको बार बार पुनश की याद आती है। और उसने अपने एक नावल जो है कि मिट्टी के सनम, उनकी एक नावल एक है, ये याद रखना चाहिए। इनकी एक नावल एक है मिट्टी के सनम कृष्ण चंद्र की। तो उसी से ये उसने उस नावल में जिक्र किया है पुनश का, तो उसी से ये आपका लेसन लिया गया है, माखूज़ ये उसी से है। तो जब इनकी मुलाजमत यहाँ पर हुई तो उसी सिलसिले में ये उनके साथ रहे। तो कृष्ण चंद्र ने 8वीं तक अपनी पढ़ाई का सारा और सब पुनश के मशहूर स्कूल विक्टोरिया जुबली हाई स्कूल में गुजारा। और उसके बाद जब ये हाई स्कूल जब पुनश मशहूर विक्टोरिया जुबली हाई स्कूल जो था, बाद में जब ये तकसीम हो गया, जब 2 हिस्सों में ये बट गया, तो इसका नाम इस्लामिया स्कूल पुनश पड़ गया। इसी का जहाँ पर वो पढ़ते थे विक्टोरिया जुबली स्कूल का नाम। तो कृष्ण चंद्र जो था, इसको अदब के साथ बचपन से ही लगाव था। इन्होंने बचपन में ही उन्होंने दास्तान अलिफ लैला और बंगाली अदीब एक मशहूर अदीब है राबिंद्रनाथ टैगोर, जिन्होंने जैसे सर सैयद अहमद ख़ान ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की बुनियाद डाली है, याद रखना चाहिए। इसी तरह एक और मशहूर यूनिवर्सिटी एक है हिंदुस्तान में, बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी, जिसका नाम है इसकी बुनियाद इसने डाली राबिंद्रनाथ टैगोर ने। शांति निकेतन एक यूनिवर्सिटी एक है, उसकी बुनियाद किसने डाली, राबिंद्रनाथ टैगोर ने डाली। किसी वक्त शॉर्ट आंसर आपको आता है क्वेश्चन, राबिंद्रनाथ टैगोर ने किस यूनिवर्सिटी की बुनियाद डाली, या शांति निकेतन यूनिवर्सिटी की बुनियाद किसने डाली, आपको लिखना है राबिंद्रनाथ टैगोर ने डाली है। तो इनके जो है कि ये बड़ा अदीब था। ये क्या कहते हैं इसको, कृष्ण चंद्र को मुताले का इतना शौक था कि बचपन में उन्होंने बंगाली अदीब, बंगाल का रहने वाला था, हाँ, इसको कहते हैं बंगाल को, जो अब भी कहते हैं कि ये राबिंद्रनाथ टैगोर की सरजमीन है। बंगाल को अब भी कहते हैं कि ये राबिंद्रनाथ टैगोर की सरजमीन है। बंगाली अदीब था वो राबिंद्रनाथ टैगोर। उसके बहुत सारे इसने अफसाने या दास्तानें उनकी पढ़ी हैं।
تو لیکن بعد میں جب یہ اس کی اصلی جو ہے کہ اس کی انٹرسٹ جو تھی، دلچسپ فیلڈ جو اس کا تھا وہ تھا یہی شعر و شاعری. 16 برس کی عمر میں کرشن چندر کو اعلیٰ اور بہتر تعلیم کے لیے جان سے عزیز پونچھ کو چھوڑ کر 1929 میں کہاں آنا پڑا؟ 1929 میں وہاں سے واپس روانہ ہونا پڑا، جہاں انہوں نے 1929 میں کرشن چندر کو لاہور روانہ ہونا پڑا، جہاں انہوں نے فارمن کرسچن کالج CFSC کرنے کے بعد 1933 میں BA کر لیا. بعد ازاں انہوں نے MA انگریزی کی ڈگری بھی حاصل کی اور لا کالج میں لاہور سے 1937 میں قانون کی ڈگری LLB بھی مکمل کر لیا. کس نے؟ کرشن چندر نے. کہتے ہیں کہ بچپن میں کرشن چندر کا رجحان نثر کے مقابلے میں زیادہ، میں نے آپ کو ابھی عرض کیا پہلے ان کو نثر کے مقابلے میں زیادہ ان کا شوق کس کی طرف تھا؟ شاعری کی جانب تھا. لیکن ان کے استاد تھے دینہ ناتھ، انہوں نے اس کو مشورہ دیا کہ تم شاعری چھوڑ دو اور اس کی طرح افسانوں کی طرف آپ راغب ہو جاؤ. اردو نصب کی طرف اس کو کس نے راغب کیا؟ استاد دینہ ناتھ نے، اور ان کا دوسرا ایک استاد تھا بشمبر ناتھ. کون تھا؟ ماسٹر بشمبر ناتھ. انہوں نے اس کو نثر کی جانب راغب کرایا. کرشن چندر نے پہلے افسانے جو لکھے اس وقت کے مشہور اردو رسائل اور جرائد ہمایوں، ادبی دنیا، ادبی لطیف، شاہکار، نیررنگ خیال، عالمگیر وغیرہ میں چھپتے رہے. 1929 میں ان کا پہلا افسانہ طلسم خیال شائع ہوا، جبکہ ان کا پہلا ناول شکست 1943 میں شائع ہوا. ٹھیک ہے نا؟ یہ ان کی ادبی خدمات ہیں. کرشن چندر نے کافی دنوں تک ریڈیو میں ملازمت کی اور راجندر سنگھ بیدی، سعادت حسین منٹو، نون میم راشد، اپندر ناتھ اشک جیسے ادیب ساتھی ان کو ریڈیو میں ملے. کرشن چندر کی کچھ اہم ناولیں ہیں، یہ ان کا ادبی جو ہے کہ آپ کو لکھیں ان کی ادبی خدمات، یہ آپ لکھ سکتے ہیں وہاں پر. کرشن چندر کے کچھ اہم ناول یہ ہیں: جب کھیت جاگے، 52 پتے، طوفان کی کلیاں، ایک گدھے کی سرگزشت، غدار، ایک عورت ہزار دیوانے، آسمان روشن ہے، کاغذ کی ناؤ، لندن کے 7 رنگ اور میری یادوں کے چنار وغیرہ. یہ ان کے ناول ہیں کرشن چندر نے. انہوں نے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا بچوں کے لیے 3 مختصر اور دلچسپ ناول بھی لکھے ہیں، جیسے چڑیوں کی الف لیلا، الٹا درخت اور لال تاج. 1974 میں 1974 میں کرشن چندر نے آخری بار اپنے اہل خانہ کے ساتھ پونچھ کا سفر کیا. آخرکار 1977 میں 64 برس کی عمر میں انتقال کر گئے. کون؟ یہ کیا کہتے ہیں ان کو؟ کرشن چندر. تو یہ کرشن چندر کی ادبی خدمات جو ہیں، ادبی خدمات یہی ہیں ان کو. انہوں نے ناول نگاری کے بارے میں آپ نے لکھنا ہے. وہ کرشن چندر کے اہم ناول یہ ہیں: جب کھیت جاگے، 52 پتے، طوفان کی کلیاں. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ آپ لکھ سکتے ہیں. یہ ہے طوفان کی کلیاں، جب کھیت جاگے، 52 پتے، طوفان کی کلیاں، ایک عورت ہزار دیوانے، آسمان روشن ہے، کاغذ کی ناؤ، لندن کے 7 رنگ، میری یادوں کے چنار. ٹھیک ہے نا؟ یہ ان کے ناول ہیں. تو یہ اس سوال کا جواب ہے. میں کل آپ کو یہ کوسچن بھی لکھاؤں گا. تو آج اتنا ہی. اس کا ہمیں ایک اور کوسچن رہ رہا ہے شاید. ایک اور کوسچن ہے. میں ایک شعر تھا پونش، اس کا خلاصہ ہم نے لکھنا ہے. وہ ہم انشاءاللہ کل لکھیں گے. کوسچن نمبر 3 میں ایک شہر تھا پونش کا خلاصہ لکھیے. یہ ہم کل انشاءاللہ لکھیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم.